अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। साईं जी, मैं 7 साल से दुखी हूँ। मेरा शौहर रियासत, वो मुझे वो खुशी नहीं दे सकता जो एक बीवी को चाहिए होती है। मैंने ये बात कभी किसी को नहीं बताई। साईं ने उसका हाथ थाम लिया और बोला, अब तुम्हें मजीद दुखी रहने की जरूरत नहीं। मैं तुम्हें वो सब दूंगा जिसकी तुम्हें जरूरत है। इज्जत, मोहब्बत, तहफ़्फ़ुज़, सुकून, सब कुछ। सायरा का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उसने अपना हाथ नहीं छुड़वाया। साईं ने आहिस्ता से उसके गाल पर हाथ फेरा। सायरा ने आंखें बंद कर लीं। सायरा ने साईं को अपनी तरफ खींच लिया और अपना मुंह साईं के मुंह के करीब करके बोली, मुझे मुकम्मल कर दो, मेरी बरसों की प्यास बुझा दो। साईं बस इतना ही बोला, अभी नहीं, जब सही वक्त आएगा तब। मगर सायरा साईं के साथ लिपट गई और बोली, नहीं साईं, अब सही वक्त है, मुझे वो खुशी दे दो। साईं तो पहले ही सायरा के हुस्न का दीवाना हो चुका था। साथ पड़े पत्थर पर सायरा को लटा दिया और फिर ये कहानी आप उर्दू बॉक्स पर सुन रहे हैं। सायरा की जब शादी हुई उस वक्त उसकी उम्र अभी सिर्फ 30 साल थी। सायरा इतनी खूबसूरत थी कि उस जैसी औरत को पाने का हर मर्द ख्वाब देखता था। लंबा कद, भरा हुआ जिस्म, गोरा रंग, बड़ी बड़ी आंखें जिनमें काजल की लकीर हमेशा दिखाई देती थी और होंठ ऐसे जैसे किसी ने गुलाब की पत्तियां सजा दी हों। पतली और लचकीली कमर, जब वो सूट पहनकर चलती तो उसके चलने का अंदाज देखकर लोग रास्ते में रुक रुक कर उसे देखा करते। मगर सायरा का दिल हमेशा उदास रहता था। उसकी उदासी का राज सिर्फ वही जानती थी। उसका शौहर रियासत कहने को तो मर्द था, मगर उसमें वो मर्दानगी नहीं थी जिसकी एक औरत को जरूरत होती है। शादी को 7 साल गुजर चुके थे, लेकिन सायरा की गोद आज भी सूनी थी। रियासत की उम्र 36 साल थी। रंग तो गोरा था, मगर जिस्म कमजोर था और वो बात बात पर खांसता रहता था। रियासत की माँ शगुफ्ता रोज सुबह सवेरे ही ताने देना शुरू कर देती। वो कहती, 7 साल हो गए नी कुड़िए, हुण तक कोई निशानी दे दे। मैंने तेरे लिए कितने जतन किए, कितने तावीज लाए, मगर तुम हो के सूखे दरख्त की तरह खड़ी हो। सायरा खामोशी से सर झुका लेती। वो कभी जवाब नहीं देती थी, क्योंकि अगर सच बोल देती तो रियासत की बेइज्जती हो जाती। हकीकत सिर्फ सायरा जानती थी कि कमी उसके शौहर में थी, उसमें नहीं। मगर औरत होने की वजह से इल्जाम भी उसी पर लगाया जाता था। शगुफ्ता दिन रात सायरा को कोसती रहती और रियासत भी अपनी माँ का ही साथ देता। सायरा रात को तकिए में मुंह छुपाकर रोती और फिर सुबह हंस कर घर का सारा काम करने लगती। एक दिन गांव में बातें होने लगीं। एक औरत शगुफ्ता के पास आई और आहिस्ता से बोली, बहन, मैंने सुना है कि जंगल में एक साईं आया है। लोग कहते हैं कि उसके हाथ में बहुत बरकत है। जो भी बांझ औरत उसके पास जाती है 9 महीनों के बाद उसकी गोद भर जाती है। साईं बहुत पहुंचा हुआ है। शगुफ्ता के कान खड़े हो गए। उसने उसी वक्त फैसला कर लिया कि सायरा को वहां लेकर जाना है। रियासत को भी ये बात अच्छी लगी। वो बोला, माँ, अगर वाकई कुछ हो जाए तो अच्छा ही है। मैं भी रोज रोज के तानों से तंग आ चुका हूँ। हाँ, सायरा को कुछ कहने का हक नहीं था। उसने बस सर हिलाकर हाँ कर दी। अगली इतवार सुबह सवेरे ही शगुफ्ता, रियासत और सायरा तीनों दरिया पार करके जंगल की तरफ रवाना हो गए। रास्ता काफी लंबा था। जंगल के अंदर एक छोटा सा डेरा था। बाहर लकड़ी का एक बोर्ड लगा हुआ था जिस पर लिखा था साईं अख्तर। डेरे में 4-5 मुजावर मौजूद थे। सब ने सफेद कुर्ते पजामे पहने हुए थे। दरमियान में एक ऊंचा सा तख्त रखा था जिस पर साईं बैठा हुआ था। साईं की उम्र तकरीबन 40 साल होगी। लंबी दाढ़ी, माथे पर बड़ा सा एक निशान, तेज आंखें और मजबूत जिस्म। जैसे ही सायरा डेरे के दरवाजे पर पहुंची, साईं की नजर उस पर ठहर गई। एक लम्हे के लिए तो जैसे साईं भी भूल गया कि वो साईं है। सायरा ने भी साईं को देखा। उसकी आंखों में कुछ ऐसा था जिसे देखने के लिए वो बरसों से तरस रही थी। ताकत, एतमाद और एक अजीब सी गरमाइश। सायरा ने फौरन नजरें झुका ली, मगर उसके दिल में एक हलचल सी पैदा हो गई। शगुफ्ता ने हाथ जोड़कर माथा टेका और सारी बात बताई। साईं ने संजीदगी से सब कुछ सुना, फिर बोला, माई, ये सब ऊपर वाले के हाथ में है। मैं तो बस एक जरिया हूँ। बहू को यहाँ 3 दिन रुकना पड़ेगा। मैं रोज सुबह शाम खास किस्म का दम पड़ूंगा। तीसरे दिन न्याज दूंगा और उसके बाद 9 महीनों के अंदर खुशखबरी मिल जाएगी। शगुफ्ता को ऐसा लगा जैसे उसे सोने की कान मिल गई हो। रियासत भी बहुत खुश था।
صرف سائرہ خاموش رہی، چونکہ 3 دن ڈیرے میں رکنا تھا، اس لیے شگفتہ اور ریاست اسی دن واپس گاؤں چلے گئے اور سائرہ کو وہیں چھوڑ گئے۔ پہلے دن صبح سویرے سائیں نے سائرہ کو اپنے سامنے بٹھایا۔ ایک چھوٹی سی دھونی جل رہی تھی اور سائیں کچھ دم پڑ رہا تھا۔ درمیان درمیان میں وہ سائرہ کی طرف دیکھتا اور مسکراتا۔ سائرہ کو محسوس ہوا کہ سائیں کی مسکراہٹ میں کوئی الگ ہی بات ہے۔ سائیں نے سائرہ کو اپنے قریب بلایا اور اس کے ماتھے پر انگلی سے لکیر کھینچی۔ سائیں کی انگلیاں کچھ دیر تک اس کے ماتھے پر ہی ٹھہری رہیں۔ سائرہ کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، مگر اس نے کچھ نہ کہا۔ پھر دوپہر کو سائیں سائرہ کو اپنے چھوٹے سے باغ میں لے گیا۔ باغ بہت خوبصورت تھا، طرح طرح کے پھول اور ایک چھوٹا سا آبشار نما چشمہ بہہ رہا تھا۔ سائیں بولا، سائرہ، یہاں کی ہریالی دیکھ کر دل کو سکون ملتا ہے نا؟ سائرہ نے آہستہ سے کہا، جی سائیں جی، بہت سکون مل رہا ہے۔ سائیں ہنستے ہوئے بولا، اصل سکون تو تب ملے گا جب تمہاری ہر مراد پوری ہو جائے گی۔ سائرہ نے شرما کر سر چکا لیا۔ اس کا دوپٹہ ذرا سا سرک گیا تھا اور سائیں کی نظر ادھر چلی گئی۔ سائرہ نے فوراً اپنا دوپٹہ سنبھال لیا، مگر سائیں کی آنکھوں میں چمک صاف دکھائی دے رہی تھی۔ شام کو دوبارہ دم ہوا۔ اس بار سائیں نے سائرہ کا ہاتھ پکڑ کر اس سے دم پڑوایا۔ اس کا ہاتھ گرم اور مضبوط تھا۔ سائرہ نے برسوں بعد کسی مرد کے ہاتھ کی گرمی محسوس کی۔ اس نے اپنا ہاتھ نہیں چھڑوایا۔ دم ختم ہونے کے بعد سائیں بولا، سائرہ، تمہارا دل بہت صاف ہے، رب تمہیں ضرور وہ دے گا جو تم چاہتی ہو، بس حوصلہ رکھو۔ سائرہ نے دھیمی آواز میں کہا، سائیں جی، میں تو بس اتنا چاہتی ہوں کہ میرے گھر میں خوشیاں آ جائیں۔ سائیں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، خوشیاں تمہارے اتنے قریب ہیں کہ تم انہیں دیکھ نہیں پا رہی۔ سائرہ کو محسوس ہوا جیسے سائیں کچھ اور ہی کہنا چاہتا ہے۔ رات کو سوتے وقت بھی اس کا دل بار بار سائیں کی باتوں میں الجھتا رہا۔ اگلے دن صبح سائیں نے سائرہ کو اپنے قریب بٹھایا اور کہا، آج میں تمہیں ایک خاص دم سکھاؤں گا۔ یہ دم صرف خاص گنے چنے ہوئے لوگوں کو ہی بتایا جاتا ہے۔ سائیں اس کے کان کے قریب جھکا اور آہستہ آہستہ دم پڑنے لگا۔ اس کی سانسیں سائرہ کے کانوں کو چھو رہی تھیں۔ سائرہ کا پورا جسم کانپ اٹھا اور اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ سائیں بولا، جب تم یہ دم پڑو گی تو تمہارے اندر ایک نئی طاقت پیدا ہوگی اور تمہاری ہر کمی پوری ہو جائے گی۔ سائرہ نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا، سائیں جی، کیا واقعی؟ سائیں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، ہاں، سچ سے بھی بڑھ کر سچ۔ پھر دوپہر کو سائیں سائرہ کو ڈیرے کے پیچھے ایک چھوٹی سی غار میں لے گیا۔ غار کے اندر ایک پتھر رکھا تھا۔ سائیں بولا، آج رات تمہیں یہاں بیٹھ کر جگراتا کاٹنا ہوگا، میں بھی تمہارے ساتھ رہوں گا۔ سائرہ کو یہ سب کچھ تھوڑا عجیب لگا، مگر اس نے ہاں کر دی۔ رات کو غار میں صرف ایک دیا جل رہا تھا۔ سائیں اور سائرہ آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ سائیں کی نظریں مسلسل سائرہ کے چہرے پر جمی ہوئی تھیں اور سائرہ بھی اسے دیکھ رہی تھی۔ برسوں سے جس عزت، محبت اور مضبوط سہارے کی وہ بھوکی تھی، وہ سب اسے سائیں کی آنکھوں میں دکھائی دے رہا تھا۔ سائیں نے دھیرے سے کہا، سائرہ، تم بہت خوبصورت ہو۔ تم جیسی عورت کو دکھی دیکھ کر شاید خدا کو بھی تکلیف ہوتی ہوگی۔ سائرہ کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس نے پہلی بار دل کی بات کسی سے کہی، سائیں جی، میں 7 سال سے دکھی ہوں۔ میرا شوہر ریاست، وہ مجھے وہ خوشی نہیں دے سکتا جو ایک بیوی کو چاہیے ہوتی ہے۔ میں نے یہ بات کبھی کسی کو نہیں بتائی۔ سائیں نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور بولا، اب تمہیں مزید دکھی رہنے کی ضرورت نہیں۔ میں تمہیں وہ سب دوں گا جس کی تمہیں ضرورت ہے، عزت، محبت، تحفظ، سب کچھ۔ سائرہ کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اس نے اپنا ہاتھ نہیں چھڑوایا۔ سائیں نے آہستہ سے اس کے گال پر ہاتھ پھیرا۔ سائرہ نے آنکھیں بند کر لیں، مگر سائیں نے بات اس سے آگے نہیں بڑھائی۔ سائیں بس اتنا ہی بولا، ابھی نہیں، جب صحیح وقت آئے گا تب۔ مگر سائرہ سائیں کے ساتھ لپٹ گئی اور بولی، سائیں، اب صحیح وقت ہے، مجھے وہ خوشی دے دو۔ سائیں تو پہلے ہی سائرہ کے حسن کا دیوانہ ہو چکا تھا۔ ساتھ پڑے پتھر پر سائرہ کو لٹا دیا اور پھر دونوں ایک دوسرے پر شدتیں لٹانے لگے۔ سائرہ تو جیسے خود کو جنت میں محسوس کر رہی تھی۔ تیسرے دن صبح کے دم کے بعد سائیں نے سائرہ کو ایک چھوٹا سا تعویذ دیا اور کہا، یہ تعویذ ہمیشہ اپنے گلے میں پہن کر رکھنا، 9 مہینوں کے اندر تمہاری گود بھر جائے گی، اور ہاں، جب بھی دل کرے میرے پاس آ جانا، میں ہمیشہ تمہارا انتظار کروں گا۔
सायरा की आंखों में आंसू भर आए। उसने साईं के पांव छुए तो साईं ने उसे अपने गले से लगा लिया। सायरा ने कुछ नहीं कहा, बस दिल ही दिल में बोली, साईं जी मैं दोबारा जरूर आऊंगी। फिर जब वो गांव वापस जा रही थी तो उसका दिल बार बार डेरे की तरफ खिंचा जा रहा था। गांव में 8-10 महीने गुजर गए मगर सायरा की गोद अब भी ना भरी। शगुफ्ता फिर से ताने देने लगी। दूसरी तरफ रियासत की सेहत भी दिन ब दिन खराब होती जा रही थी। एक दिन अचानक रियासत को बहुत तेज बुखार हुआ और सिर्फ 3 दिन के अंदर ही उसका इंतकाल हो गया। पूरे गांव में सोग फैल गया। आखिरी रसूमात के बाद शगुफ्ता ने सायरा को घर से निकाल दिया। वो गुस्से से बोली, तेरे होते मेरा बेटा मर गया, अब इस घर में तेरी कोई जगह नहीं, निकल जा यहाँ से। सायरा ने आस पड़ोस से कुछ पैसे उधार मांगे, बस पकड़ी और सीधा दरिया पार उस जंगल वाले डेरे पर पहुंच गई। साईं उसे देखते ही दौड़ता हुआ आया। सायरा उसके गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। साईं ने उसे सीने से लगाया और कहा, सायरा अब तुम अकेली नहीं हो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। सायरा ने रोते हुए कहा, साईं जी अब मेरे पास कुछ नहीं बचा, बस आप ही हैं। साईं ने उसके आंसू पोंछे और बोला, अब तुम्हारे पास सब कुछ होगा, मैं वादा करता हूँ। उस शाम जब सायरा डेरे में पहुंची तो उसका चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। कपड़े मिट्टी से अटे हुए थे मगर उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी, जैसे 7 साल बाद उसने पहली बार सुकून की सांस ली हो। साईं उसे देखते ही समझ गया कि अब वापसी का कोई रास्ता बाकी नहीं रहा। साईं ने नरमी से कहा, सायरा अब तुम यहीं मेरे पास रहोगी, यहाँ कोई तुम्हें ताने नहीं देगा, कोई तुम्हें कसूरवार नहीं ठहराएगा, बस एक बार मुझ पर भरोसा कर लो। सायरा ने साईं के कदम छुए और बोली, साईं जी आज से आप ही मेरा सब कुछ हैं, मेरे शोहर भी, मैं आपकी हर बात मानूंगी। साईं ने उसे उठाया, दोनों हाथों से उसका चेहरा ऊपर किया और कहा, मुझे नाम लेकर पुकारा करो सायरा, साईं नहीं, साईं अख्तर कहो या जैसे तुम्हारा दिल चाहे। सायरा शर्मा गई। उसने धीमी आवाज में कहा, साईं अख्तर जी। बस इतना सुनते ही साईं की आंखें भर आईं। उन्होंने सायरा को अपने गले से लगा लिया। इस बार ये गले लगाना सिर्फ दिलासा नहीं था, उसमें एक गहरा प्यार था, एक अपनापन और हक जताने वाला एहसास था। डेरे के मुजावर हैरान रह गए। एक मुजावर ने हिम्मत करके पूछा, साईं जी ये औरत कौन है और उसे यहाँ क्यों रखा जा रहा है? साईं ने सख्त आवाज में जवाब दिया, ये मेरी घर वाली है, आज से ये डेरे की मालकन है, जो भी इसके बारे में बुरा भला कहेगा उसे डेरा छोड़ना पड़ेगा। सब खामोश हो गए, किसी की हिम्मत ना हुई कि मजीद कुछ पूछ सके। उसी रात साईं ने सायरा को एक अलग कमरे में ले जाकर कहा, सायरा आज से तुम मेरे साथ रहोगी, मैं तुम्हें वो सारी खुशियां दूंगा जो तुम्हें 7 साल से नहीं मिली, लेकिन एक बात याद रखना, मैं तुम्हें कभी जबरदस्ती हाथ नहीं लगाऊंगा, जब तुम्हारा दिल चाहेगा तब ही। सायरा ने सर झुकाकर धीमी आवाज में कहा, साईं अख्तर जी मैं तो पहले ही आपकी हो चुकी हूँ, दिल से, जिस्म से, हर तरह से। साईं ने उसका हाथ अपने हाथ में ले लिया। सायरा का जिस्म कांप उठा। बरसों बाद उसे किसी मर्द के लम्स में वो गर्मी महसूस हो रही थी जिसके लिए वो मुद्दत से तरस रही थी। लेकिन साईं ने फिर भी खुद को रोक लिया। वो बोला, पहले मैं तुम्हें नई जिंदगी दूंगा, पहले सबके सामने तुमसे शादी करूंगा, फिर हर चीज पर तुम्हारा हक होगा। अगली सुबह साईं ने तमाम मुजावरों को बुलाया और कहा, आज से मैं घरेलू जिंदगी शुरू कर रहा हूँ। ये सायरा मेरी बीवी बनेगी। जो मेरे साथ रहना चाहता है रहे और जो नहीं रहना चाहता वो आज ही जा सकता है। 2 मुजावर वहां से चले गए मगर बाकी 3 रुक गए। उनमें से एक बुजुर्ग मुजावर ने मुस्कुरा कर कहा, साईं जी आपने 7 साल मेहनत की है, अब खुशियां पाने का भी हक रखते हैं, हम आपके साथ हैं। 10 दिन बाद गांव में बहुत सादगी से उनकी शादी हो गई। साईं ने सबज कपड़े छोड़कर सफेद कुर्ता पजामा पहन लिया। सायरा ने सुर्ख सूट में दुल्हन का रूप सजा लिया। गांव वाले हैरान थे। जो लोग पहले ताने देते थे अब वही हंस कर दुआएं दे रहे थे। शगुफ्ता को भी खबर मिली मगर वो शादी में नहीं आई। शादी के बाद साईं ने डेरा छोड़ दिया। उन्होंने दरिया के किनारे एक छोटा सा घर बनवाया, 2 कमरे, एक बावर्चीखाना, एक छोटा सा सहन और सामने एक बाग। उस घर का नाम रखा गया सायरा स्वीट। नए घर में पहली रात साईं अख्तर ने सायरा को बाहों में उठाकर कमरे में दाखिल किया। कमरे में एक दिया जल रहा था। साईं अख्तर ने आहिस्ता से सायरा को चारपाई पर बिठाया
اور کہا سائرہ اب سے تم میری رانی ہو، جو چاہو مانگ لو۔ سائرہ کی نظریں شرم سے جھک گئیں۔ اس نے آہستہ سے کہا مجھے صرف آپ کا پیار چاہیے، وہ پیار جو مجھے کبھی نہیں ملا۔ سائیں اختر نے اسے اپنے گلے سے لگا لیا۔ اس بار ان کے درمیان کوئی جھجک یا روک ٹوک نہیں تھی۔ پوری رات دونوں ایک دوسرے کی محبت میں کھوئے رہے۔ سائیں اختر نے سائرہ کو وہ ساری خوشیاں دیں جن سے وہ 7 سال تک محروم رہی تھی۔ سائرہ نے پہلی بار محسوس کیا کہ عورت ہونا کتنا خوبصورت احساس ہے۔ صبح جب چڑیاں چہک رہی تھیں، سائرہ سائیں اختر کی باہوں میں تھی۔ سائیں اختر نے اس کے ماتھے کو چوما اور کہا رانی اب تمہاری گود ضرور بھرے گی، میں وعدہ کرتا ہوں۔ اور واقعی ایسا ہی ہوا۔ ٹھیک 9 مہینے بعد ایک خوبصورت سی بیٹی نے جنم لیا۔ اس کا نام رکھا گیا نور۔ گاؤں والے حیرت سے کہتے واہ بھئی سائیں نے تو کمال کر دیا۔ سائیں اختر ہنس کر جواب دیتے کمال تو میری رانی نے کیا ہے۔ 2 سال بعد ان کے گھر ایک بیٹا بھی پیدا ہوا جس کا نام کامران رکھا گیا۔ اب اس گھر میں بچوں کی ہنسی اور خوشیوں کی آوازیں گونجنے لگیں۔ سائیں اختر اب مکمل طور پر گھریلو انسان بن چکے تھے۔ صبح کھیتوں میں جاتے، شام کو بچوں کے ساتھ کھیلتے اور سائرہ کے ساتھ باورچی خانے میں ہنسی مذاق کرتے۔ ایک شام دونوں باغ میں بیٹھے تھے۔ نور اور کامران سو چکے تھے۔ سائیں اختر نے سائرہ کا ہاتھ پکڑ کر کہا رانی کبھی سوچا تھا کہ زندگی اتنی خوبصورت بھی ہو سکتی ہے؟ سائرہ نے ان کا ہاتھ چوم لیا اور بولی جب تک آپ نہیں ملے تھے مجھے لگتا تھا کہ میری قسمت ہی خراب ہے، اب واقعی میری زندگی میں رونق آ گئی ہے۔ سائیں اختر نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ ناظرین آپ کو کہانی کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتانا اور مزید اچھی کہانیوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔